अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। पेशावर धमाके के बाद पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत बिलउमूम दहशतगर्दी और बिलखुसूस कलअदम तहरीक तालिबान के साथ निमटने से मुताल्लिक अपनी पॉलिसीज़ पर नज़रसानी कर रही है। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस दहशतगर्दों के निशाने पर है और पेशावर धमाके के बाद वफाकी हुकूमत की तरफ से जल्द किसी नई पॉलिसी का ऐलान मुतवक्के है, मगर खैबर पख्तूनख्वा की निगरान हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि वो सूबे में टारगेटेड ऑपरेशंस की तरफ जाएगी। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के पेश नज़र एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाने का फैसला किया गया है, जिसमें कोर कमांडर समेत निगरान हुकूमत की क़यादत शरीक होगी और उसी दिन सूबे में टारगेटेड ऑपरेशन का फैसला किया जाएगा। अब जहां सूबे में एक नए सिरे से दहशतगर्दी की हालिया लहर से निमटने के लिए हिकमत अमली बनाई जा रही है, तो वहीं ये सवाल उठ रहे हैं कि दहशतगर्दी की हालिया लहर का जिम्मेदार कौन है और सूबे के इदारों को दहशतगर्दी से निमटने के लिए वसाइल की कमी का सामना क्यों है। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना के इजलास से खिताब करते हुए इमरान खान पर तनकीद की और मौक़िफ़ अख्तियार किया कि 2010 से लेकर अब तक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को 417 अरब रुपए दहशतगर्दी से निमटने के लिए अदा किए गए। 10 साल तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही है और आज वहाँ के लोग कहते हैं कि हमारे पास वसाइल नहीं है, तो ये 417 अरब रुपए कहाँ गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सूबे में दहशतगर्दी की वापसी पर इमरान खान पर तनकीद की। 2010 से लेकर आज तक 417 अरब रुपए अदा किए जा चुके हैं अंडर NFC अवार्ड। सवाल ये पैदा होता है कि ये आइटम ये सिर्फ और सिर्फ मुख्तस थी काउंटर टेररिज्म कैपेबिलिटीज को बिल्ड करने के लिए, चाहे वो CGD है, सामान खरीदना है। 10 साल PTI वहां पर हुकूमत में रही, 10 साल। उनको आज जब वो ये कहते हैं कि हमारे पास वसाइल नहीं है, तो ये 417 अरब रुपए कहाँ गया। 40 अरब रुपए आपको औसतन साल का मिल रहा है और आप कहेंगे कि हमारी CGD जो है उसमें कमजोरियां हैं। ये नाकाबिले यकीन है ये बात। सवाल ये पैदा होता है इनको कौन वापस लेके आया। आज पूरी कौम पूछ रही है ये दोबारा किस तरह ये पाकिस्तान का अमन खराब हो गया, किस तरह KP दहशतगर्दों के हाथ में चला गया। किसने कहा था कि ये जिहादी हैं और ये पाकिस्तान के दोस्त हैं। किसने कहा था कि जनाब इन्होंने हथियार डाल दिए और जनाब पाकिस्तान के अमन और तरक्की में हिस्सा होंगे, दे विल मेन स्ट्रीम। कल हमारे प्रोग्राम में खैबर पख्तूनख्वा के IG मौज़म जान अंसारी, जो 2021 में तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में खैबर पख्तूनख्वा के IG बने, उन्होंने पेशावर धमाके की तहकीकात से मुताल्लिक मौक़िफ़ अख्तियार किया था कि सूबे में बदकिस्मती के साथ सेफ सिटी का प्रोजेक्ट मौजूद नहीं है, इसलिए इर्द गिर्द लगे कैमरों से मदद ली जा रही है। उनका मजीद कहना था कि खुदकुश बमबार की शनाख्त के लिए उन्होंने इसके जिस्मानी अज़ा के सैंपल्स पंजाब की फॉरेंसिक एजेंसी को भी भिजवाए हैं, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में ये सहूलत मौजूद नहीं। अनफॉर्चुनेटली पेशावर में सेफ सिटी प्रोजेक्ट तो नहीं है, लेकिन एक मुख्तलिफ जगहों पे कैमरे जो है अपनी मदद आपके तहत लगाए गए हैं, उन तमाम को भी रिव्यू किया जा रहा है। हमने जो खुदकुश धमाका करने वाला शख्स है उसके बॉडी पार्ट्स को की सैंपलिंग हमने की है। फोरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री हमारे पास यहाँ DNA वाली कोई पेशावर में या खैबर पख्तूनख्वा में नहीं है। उसके सैंपल्स जो है हमने PFSA में भेजे, पंजाब फोरेंसिक साइंस एजेंसी जो है, और वहाँ पे उनका भी एनालिसिस होगा। अब एक अलमिया है कि खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का वो सूबा है जो गुज़िश्ता 15 सालों में दहशतगर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ, मगर आज वहाँ एक बार फिर ये बहस चल रही है कि CTD के पास सलाहियत मौजूद नहीं, ज़रूरी साजो सामान नहीं है, हथियार नहीं है, फॉरेंसिक लैब तक मौजूद नहीं है। दूसरी तरफ वो पेशावर धमाके के बाद मुसलसल ये सवाल उठते रहे हैं कि आखिर इमरान खान की हुकूमत और साबिक अस्करी क़यादत ने किस मकसद के साथ कलअदम तहरीक तालिबान से मुज़ाकरात का फैसला किया। इस हवाले से ना सिर्फ इमरान खान पर तनकीद होती रही, बल्कि साबिक DG ISI जनरल फैज़ हमीद, जो उस वक्त इन तमाम मामलात को डील करते रहे हैं, उन्हें भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। जिसके बाद आज इमरान खान ने मीडिया पर आकर ना सिर्फ अपना दिफा किया, बल्कि जनरल फैज़ हमीद का भी दिफा किया और अफगानिस्तान में अफगान तालिबान की हुकूमत कायम होने को खुदा का करम करार दिया। दूसरा इख्तलाफ किधर हुआ? दूसरा इख्तलाफ उनसे हुआ जनरल फैज़ के ऊपर। मेरा जनरल फैज़ को उस वक्त मैं समझता था कि क्योंकि 2021-22 की सर्दियां हमारे लिए बड़ी मुश्किल होंगी, मैं चाहता था, क्योंकि अफगानिस्तान का फॉल आउट आना था, मैं ये चाह रहा था कि उनको ये सर्दियों तक जनरल फैज़ को रखा जाए, क्योंकि अगर सबसे मुश्किल टाइम है तो जो सबसे एक्सपीरियंस्ड आपका इंटेलिजेंस का चीफ है उसको होना चाहिए, आपका बेस्ट खिलाड़ी होना चाहिए। मुझे तब से खौफ था दहशतगर्दी का। मैंने बार बार जनरल बाजवा से भी बात की, मैंने अपनी कैबिनेट को भी बताया कि सर्दियां हमारे लिए मुश्किल हैं। अल्लाह ने करम करना था एक तरह हमारे ऊपर भी और अफगानिस्तान के लोगों के ऊपर कि वो जो अमेरिकन जो ट्रेन किया हुआ था अफगान फौज, उसने हथियार डाल दिए। प्रेसिडेंट गनी मुल्क से चला गया अफगानिस्तान से, एकदम तालिबान की गवर्नमेंट आ गई, कोई खाना जंगी से ये सारा खिताब बच गया। उसने आपको अंदाजा नहीं कि पाकिस्तान के ऊपर कितना फायदा हुआ उसका।
عمران خان دعویٰ کر رہے ہیں کہ جنرل فیض حمید افغانستان میں حکومت کی تبدیلی سے متعلق ان کے لیے بہت اہم شخص تھے اور ان کو ہٹانے پر ان کے جنرل باجوہ سے اختلافات ہوئے. ساتھ ہی انہوں نے افغانستان میں افغان طالبان کی حکومت قائم ہونے کو خدا کا کرم قرار دیا. مگر حقائق یہ ہیں کہ افغانستان میں افغان طالبان کی حکومت آنے کے بعد پاکستان میں تحریک طالبان زیادہ مضبوط ہوئی ہے اور اس دہشت گرد جماعت نے پاکستان میں زیادہ حملے کیے ہیں. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ عمران خان افغان طالبان کی حکومت قائم ہونے پر یہ دعوے کیوں کرتے رہے کہ افغانستان نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں, اور پاکستان کے اس وقت کے DGISI جنرل فیض حمید نے کابل کا دورہ کیوں کیا تھا جس میں وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ ایوری تھنگ ول بی اوکے. Working for peace and stability in Afghanistan. Don't worry, everything will be okay. عام بات یہ ہے کہ عمران خان سیاسی سطح پر اور جنرل فیض حمید عسکری سطح پر افغانستان میں افغان طالبان کی حکومت قائم ہونے پر کالعدم تحریک طالبان کے ساتھ مذاکرات سے متعلق متحرک تھے. لیکن جنرل ریٹائرڈ طارق خان, جنہیں عمران خان نے سائفر اور امریکی سازش کے اپنے ہی الزام پر خود بطور وزیر اعظم اس معاملے کی تحقیقات کے لیے نامزد کیا تھا, انہوں نے اب یہ دعویٰ کیا ہے کہ جنرل فیض حمید اس حوالے سے ایک موزوں شخص نہیں تھے اور انہیں پشاور میں کور کمانڈر لگانا بھی ایک غلط چوائس تھی. صرف یہی نہیں, عمران خان نے آج یہ تسلیم کیا کہ تحریک طالبان پاکستان سے مذاکرات سے پہلے ہی ان کی کابینہ کے اراکین نے انہیں اپنے خدشات سے آگاہ کر دیا تھا, مگر اس کے باوجود انہوں نے مذاکرات کی کوشش کی اور فیصلہ کیا کہ انہیں ری سیٹل کرنے کے لیے پیسے خرچ کیے جائیں گے. جب ہماری گورنمنٹ کو ہٹایا گیا تو اس سے پہلے ہماری میٹنگ ہوئی. میں نے جنرل باجوہ اور ISI چیف تھے, اب مجھے یہ نہیں یاد کہ اس وقت جنرل فیض آ گئے تھے یا یہ جنرل ندیم تھے. ہم نے بیٹھ کے گفتگو کی, ہم نے سوچا کہ اب ان کو کیا کرنا ہے. انہوں نے وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان آئے اب یہ واپس, اور وہ بیچ میں بھی پڑھنے لگے تھے کہ ہم کسی طرح بات چیت پہ بھی وہ فیسیلیٹیٹ کریں. ہمارے نور الحق قادری صاحب جو خیبر ایجنسی سے تھے اور مراد, انہوں نے بیٹھ کے بڑا خدشہ بتایا کہ دیکھیں جب وہ آئیں گے تو ان کی سیٹلمنٹ کیسے ہوگی, کیونکہ بڑا مشکل ہوگا, لوگوں کی دشمنیاں ہیں, قتل کیے ہوئے ہیں آپس میں اور انہوں نے طالبان نے, تو وہ بڑی تشویش تھی. تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہمارے جو قبائلی علاقے کے MNAs اور وہ بیٹھ کے ہماری سیکیورٹی فورسز فیصلہ کریں گی کہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرنا. یہ بھی سوچا کہ ان کے لیے پیسے خرچ کریں گے, کیونکہ دو ہی ہے نا, یا ہم ان کو مار دیں ساروں کو کھڑا کر کے, اور یا پھر ان کو سیٹل کریں. تو ہم نے ان سے یہ بات ہوئی اور وہ بدقسمتی سے بات آگے بڑھی نہیں, کیونکہ اور چیزیں آ گئی اور آپ سب جانتے ہیں رجیم چینج کے اندر اور چیزیں آ گئی. یہ نہیں, عمران خان نے آج یہ بھی تسلیم کیا کہ جون 2022 میں مالاکنڈ میں طالبان کی واپسی سے متعلق احتجاج ہو رہے تھے اور انہوں نے اس حوالے سے کور کمانڈر پشاور کو آگاہ کر دیا تھا, لیکن وفاقی حکومت کو اس حوالے سے کچھ سمجھ نہیں تھی. 2022 کی جون کے اندر مالاکنڈ کے اندر مسئلہ آ گیا سوات کے اندر. ایک دم طالبان کی وہاں کوئی آیا اور وہ عوام میں کھڑی ہو گئی, ان کو بڑا کہ پھر سے وہی حال ہونے لگا جو کہ پہلے تھا. تو تب تشویش ہوئی اور میں نے جون کے اندر پھر میٹنگ کی اپنے پختونخوا کے MNAs اور MPs کے ساتھ, اور ان کو سب خدشہ تھا کہ یہ ایک نیا فینومینا پھر آ رہا ہے. یہ جو طالبان آ رہے ہیں وہاں سوات کے اندر جو ہو رہا ہے, اور پھر لیٹرز لوگوں کو آنے شروع ہو گیا کہ پیسے کے. اور پھر ہم نے, کیونکہ ہماری گورنمنٹ تھی KP میں, ہم نے انہیں کہا کہ آپ بات کریں وہاں کے کور کمانڈر سے اور کوئی اگریمنٹ کریں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ فینومینا کیا ہے. لیکن اس گورنمنٹ نے کوئی ان کو سمجھ نہیں تھی کرنا کیا ہے, نہ ہی ان کی کوئی توجہ تھی وہاں. تو ان کے اندر کوئی کسی کو نہ سمجھ تھی نہ کسی کا انٹرسٹ تھا. عمران خان دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے تحریک طالبان کی واپسی سے متعلق جون 2022 میں کور کمانڈر پشاور کو آگاہ کر دیا تھا, لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ اس وقت کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید ہی تھے جو عمران خان کے پسندیدہ شخص تھے.